तो जिस नात के लिए मुझे हुक्म दिया गया है किबला डॉक्टर साहब, उस नात का कुछ ताल्लुक इस तरह है कि ये नात शरीफ में मदीना मुनव्वरा में हुजूर किबला ज़ियाउद्दीन मदनी रहमतुल्लाह अलैह की आस्थाने पे पेश की। वहाँ किबला मौलाना फजल रहमान साहब का हुक्म था कि कोई नई ऐसी नात जो आज तक किसी ने ना पढ़ी हो ना किसी ने सुनी हो, तो वो नात जिसके लिए मुझे हुक्म दिया गया उसी नात के चंद अशार यहाँ पेश करता हूँ। नात का ताल्लुक हुजूर के दरबार में मांगने से है। शायर मांगने का जिक्र करता है कि हुजूर के दरबार में ऐ मंगते तू मांग। वो कहता है कि अब तंगिए दामा पे न जा और भी कुछ मांग, अब तंगिए दामा पे न जा और भी कुछ मांग, है आज वो माइल बता और भी कुछ मांग, है आज वो माइल बता और भी कुछ मांग। अब तंगिए दामा पे न जा और भी कुछ मांग, है आज वो माइल बता और भी कुछ मांग, है आज वो माइल। अब तंगिए दामा पे न जा और भी कुछ मांग, है आज वो माइल बता जी भर के तू अब मांग, है आज वो माइल बता जी भर के तू अब मांग। हर चंद के आका ने भरा है तेरा कशकोल, हर चंद के आका ने भरा है तेरा कशकोल, हर चंद के आका ने भरा है तेरा कशकोल। कम ज़र्फ ना बन हाथ बढ़ा और भी कुछ मांग, है आज वो माइल बता और भी कुछ मांग, है आज वो माइल बता और भी कुछ मांग। अब शायर मांगने का तरीका बताता है कि सुल्तान मदीना की जियारत की दुआ कर, सुल्तान मदीना की सुल्तान मदीना की जियारत की दुआ कर, सुल्तान मदीना की जियारत की दुआ कर। जन्नत की तलब चीज है क्या और भी कुछ मांग, है आज वो माइल बता और भी कुछ मांग, है आज वो माइल बता और भी कुछ मांग। माना के इसी दर, माना के इसी दर से गनी हो के उठा है, माना के इसी दर से गनी हो के उठा है, माना के इसी दर से गनी हो के उठा है। फिर भी दरे सरकार पे जा और भी कुछ मांग, है आज वो माइल बता और भी कुछ मांग, है आज वो माइल बता और भी कुछ मांग। जिन लोगों को ये शक है करम उनका है महदूद। अब शायर हमारा अकीदा बयान करता है कि जिन लोगों को ये शक है करम उनका है महदूद,
جن لوگوں کو یہ شک ہے کرم ان کا ہے محدود، ان لوگوں کی باتوں پہ نہ جا اور بھی کچھ مانگ، ہے آج وہ مائل بتا اور بھی کچھ مانگ، ہے آج وہ مائل بتا اور بھی کچھ مانگ، دے سکتے ہیں کیا کچھ کہ وہ کچھ دے نہیں سکتے، اب تنگی یہ داماں پہ نہ جا اور بھی کچھ مانگ، اب تنگی یہ داماں پہ نہ جا اور بھی کچھ مانگ، آج ان سے انہی کو تو ارے مانگ ہے آج وہ مائل بتا اور بھی کچھ مانگ، اب تنگی داماں پہ نہ جا اور بھی کچھ مانگ، اب تنگی داماں پہ نہ جا اور بھی کچھ مانگ، آج ان سے انہی کو تو مانگ ارے مانگ، ہے آج وہ مائل بتا اور بھی کچھ مانگ، دے سکتے ہیں کیا کچھ کہ وہ کچھ دے نہیں سکتے، دے سکتے ہیں کیا دے سکتے ہیں کیا کچھ کہ وہ کچھ دے نہیں سکتے، دے سکتے ہیں کیا کچھ کہ وہ کچھ دے نہیں سکتے، یہ بحث نہ کر ہوش میں آ اور بھی کچھ مانگ، ہے آج وہ مائل بتا اور بھی کچھ مانگ، ہے آج وہ مائل بتا اور بھی کچھ مانگ۔ اب آخری شعر، اس میں شاعر کہتا ہے کہ میں نے مانگا اور جب میں نے حضور کے دربار سے مانگا تو مجھے کیا ملا۔ شاعر کہتا ہے کہ اس در پہ یہ انجام ہوا حسن طلب کا، اس در پہ یہ انجام ہوا حسن طلب کا، اس در پہ یہ انجام ہوا حسن طلب کا، جھولی میری بھر بھر کے کہا اور بھی کچھ مانگ، ہے آج وہ مائل بتا اور بھی کچھ مانگ، ہے آج وہ مائل بتا اور بھی کچھ مانگ، پہنچا ہے جو اس در پہ تو رہ رہ کے نصیراج۔ مکتا صاحبزادہ نصیر الدین نصیر گورڑوی فرماتے ہیں کہ پہنچا ہے جو اس در پہ تو رہ رہ کے نصیراج، پہنچا ہے جو اس در پہ تو رہ رہ کے نصیر، آج آواز پہ آواز لگا اور بھی کچھ مانگ، ہے آج وہ مائل باتا اور بھی کچھ مانگ، اور کچھ مانگ لے اور کچھ مانگ اور کچھ مانگ لے اور کچھ مانگ اور کچھ مانگ لے، مانگ لے مانگ لے مانگ اور کچھ مانگ لے اور کچھ مانگ، ہے آج وہ مائل باتا اور کچھ مانگ۔